इस वाक़ये को काफ़ी दिन गुज़र चुके थे और साहिर को बस नैना से सरोकार था। जो कोई भी साहिर के पास जाता, उससे वो नुमान से मिलने की डिमांड करता और नुमान से सिर्फ़ नैना का पूछता कि वो मिली या नहीं। इस सब के ज़ेरे असर हमदान इससे शहर के बारे में बात नहीं कर पाया था और शहर की हर रोज़ उम्मीद तोड़ना इसे अच्छा नहीं लग रहा था। इसलिए आज इसने सुलेमान साहब के पास जाने का इरादा किया। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम। आओ हमदान, सुलेमान साहब ने लैपटॉप पर नज़रें जमा कर कहा। साहिर के हॉस्पिटल में होने की वजह से सारा काम वही देख रहे थे। अंकल, वो मुझे आपसे एक बात करनी है। हाँ बोलो बेटा, सुलेमान साहब ने लैपटॉप से नजरें हटाए बगैर कहा। अंकल, वो एक बार साहिर ने मुझसे जिक्र किया था कि उसे हल्का सा याद है। जब वो काफी छोटा था तो इसके मामू के घर कोई खास फंक्शन हुआ था। हमदान की बात पर सुलेमान साहब ने फौरन निगाहें उठाकर हमदान को देखा। इनकी आंखों में राज खुल जाने का एक खौफ सा था। कैसा फंक्शन? वो तो साहिर को ठीक से याद नहीं, लेकिन इतना जरूर याद है साहिर को कि वो फंक्शन काफी इम्पोर्टेंट था और इसमें इसके साथ इसकी मामू की बेटी भी शामिल। नहीं, ऐसा कोई फंक्शन नहीं हुआ था। साहिर को जरूर कोई गलत फहमी हुई है, बल्कि हम तो वहां ज्यादा जाते भी नहीं थे। सुलेमान साहब ने हमदान की बात काटते हुए सख्ती से कहा। लेकिन अंकल, साहिर तो कह रहा था कि मेहर आंटी ने इसके मामू की बेटी को। नहीं तो वो बस मेहर की ख्वाहिश थी, मैंने ऐसा कुछ होने ही नहीं दिया था। साहिर और तुम इन लोगों के बारे में मत सोचो, वो इस काबिल नहीं। सुलेमान साहब का लहजा काफी ज्यादा तुर्श हो चुका था। जी बिल्कुल अंकल। हमदान इतना कहकर उठ खड़ा हुआ, लेकिन जो वो जानने आया था वो जान चुका था। सहर यकीनन साहिर की ही बीवी थी और परेशानी की बात तो ये थी कि ये सच साहिर से भी छुपाया गया था। लेकिन हमदान ये नहीं समझ पा रहा था कि ऐसी हालत में वो साहिर को सारा सच कैसे बताए। जब साहिर को अपना ही होश नहीं था, इसे फिक्र थी तो बस किसी नैना की। हमदान दोपहर को घर वापस आया तो सहर इसके पास आई और इसके सामने सर झुकाए खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम हमदान भाई। वालेकुम अस्सलाम। हमदान ने आहिस्ता से कहा, क्योंकि वो जानता था कि अब सहर क्या पूछेगी। मुझे आपसे एक काम था हमदान भाई। मेरी एक दोस्त थी हुस्ना, वो भी वहाँ वहाँ उन बुरे लोगों के पास है और बहुत छोटी है। आप प्लीज उसकी मदद कर दें। सहर की बात सुनकर हमदान ठटका। कौन से बुरे लोग? पूरी बात बताओ मुझे। सहर ने अपना सर शर्मिंदगी से झुका लिया। वो समझ नहीं पा रही थी कि अगर वो हमदान को बताती तो कहीं वो इसे ही घटिया लड़की ना समझ लेता। वो हमदान भाई, मैं नहीं जानती कि वो कहाँ रहते हैं। बस वहाँ गुलनाज थी जो बहुत बुरी थी और लड़कियों से। हमदान भाई, हुस्ना उनकी बेटी है, फिर भी वो इससे गलत काम करवाना चाहती है। आप प्लीज उसे बचा लें। सहर ने बहुत बेचैनी से कहा और इसकी बातें हमदान की बेचैनी बढ़ा चुकी थी। न जाने क्या कुछ झेल चुकी थी ये मासूम सी लड़की। ठीक है सहर, मैं इस लड़की को ढूंढकर इसकी मदद करने की कोशिश करूंगा। आपका बहुत शुक्रिया, सहर ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर से वहां खड़ी अपने हाथ मसलने लगी। आपको इनके बारे में कुछ पता चला? सहर के हमेशा वाले सवाल पर हमदान ने इनकार में सर हिलाया और फिर निगाहें उठाकर इस लड़की को देखा जो इसके इनकार पर अफसुर्दा हो चुकी थी। लेकिन इतना जरूर पता है कि तुम मेरे पास नहीं रहना चाहती। सहर ने कुछ कहने के लिए अपने होंठ खोले, लेकिन इससे पहले ही हमदान बोल उठा। मैं भी नहीं चाहता कि तुम मेरे पास रहो। मैं ये चाहता हूँ कि तुम वहां रहो जहां रहने से कल को तुम्हारे किरदार पर कोई सवाल ना उठा सके। तुम्हारी किसी भी किस्म की किरदार कशी ना की जाए, बल्कि तुम वहां महफूज भी रहो और इज्जत से भी। तुम वहीं रहो सहर, जहां तुम्हें रहने का हक हासिल है। आखिरी बात हमदान ने दिल में ही कही थी। ऐसी जगह तो इस पूरी जमीन पर मेरे लिए सिर्फ उनका घर है। सहर ने सर झुकाकर कहा। वो सच में अभी तक अपने शोहर के ना मिलने पर बहुत अफसुर्दा थी। एक जगह है सहर, और अब तुम वहीं जाओगी। कुछ सोचकर हमदान उठा और घर से बाहर निकल गया, जबकि सहर दुखी हालत में अपने कमरे में आ गई। वो इतनी दुआएं मांगती थी कि वो अपने शोहर से मिल जाए, लेकिन न जाने क्यों इसकी दुआ कबूल नहीं हो रही थी। न जाने इसका शोहर कहाँ पर था। आप मुझे ढूंढ लेना साहिर, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं आपको बिल्कुल भी याद नहीं। सहर ने बेड पर बैठकर रोते हुए खुद से ही कहा था। हिसाब चुकाएंगे आप भी मेरे एक एक आंसू का। बहुत ज्यादा नाराज हो जाऊंगी मैं आपसे, सहर ने रोते हुए कहा और फिर अपने आंसू पोंछ कर खुद को ही दिलासे देने लगी। हमदान अपने घर से सीधा सुलेमान साहब के घर में आया और बी जान के कमरे में चला गया। बी जान कल ही साहिर से मिलकर आई थी, अब पहले से बहुत बेहतर महसूस कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम बी जान। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? बी जान ने तस्बीह खत्म करते हुए हमदान से कहा, जो मुस्कुराकर इनके नूरानी चेहरे को देख रहा था। बी जान, आप मुझे अपना बेटा समझती हैं ना, बिल्कुल साहिर की तरह। हमदान की बात पर बी जान ने फौरन हाँ में सर हिलाकर हमदान का माथा चूमा। बिल्कुल बेटा, तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो? हमदान ने अपना सर झुका लिया। मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है बीजान। हाँ बोलो बेटा, बीजान ने मुस्कुरा कर कहा तो हमदान ने गहरा सांस लेकर अपनी बात शुरू की। बीजान, मेरे पास एक लड़की रहती है सहर। वो यतीम है, इसका इस दुनिया में कोई नहीं, लेकिन वो मेरे पास रहना नहीं चाहती। एक नामहरम के घर रहना इसे गुनाह लगता है। बीजान ने इसकी बात समझते हुए इस बात में सर हिलाया।
میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے اپنے پاس رکھ لیں، وہ ایک بہت اچھی لڑکی ہے۔ بی جان نے ہمدان کی بات پر کچھ دیر غور کیا، پھر بولی، بیٹا میں تو بچی کو ضرور اپنے پاس رکھ لوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں سلیمان کو کیا کہوں گی؟ اس طرح کسی کو گھر رکھنے کے لیے وہ نہیں مانے گا۔ ہمدان نے کچھ دیر سوچا۔ آپ انکل سے کہیے گا کہ وہ آپ کی کیئر ٹیکر ہے اور آپ کا خیال رکھنے کے لیے آپ کے پاس رہے گی۔ ویسے بھی تو انکل آپ کے لیے کیئر ٹیکر ڈھونڈ ہی رہے تھے نا؟ بی جان نے سوچ کر ہاں میں سر ہلایا، پھر مسکرا کر ہمدان کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، تم صبح ہی اسے یہاں لے آنا، میں سلیمان کو بتا دوں گی۔ نام کیا بتایا تھا تم نے بچی کا؟ سحر خان۔ ہاں تم لے آنا اسے یہاں، وہ میرے پاس حفاظت سے رہے گی۔ ہمدان نے مسکرا کر بی جان کے ہاتھ چومے۔ آپ کا بہت شکریہ بی جان۔ ہمدان اتنا کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ سحر کو اس کا پہلا حق دلا کر وہ کافی خوش تھا۔ اسے اس کی اصلی جگہ ساحر کے گھر پہنچا کر وہ اطمینان میں تھا۔ بس اب اسے یہ سمجھانا تھا کہ کسی کے سامنے ساحر کا نام مت لے، کسی سے بھی یہ ذکر مت کرے کہ وہ ساحر خان کی بیوی ہے، کیونکہ ہو سکتا تھا کہ یہ جان کر سلیمان انکل اسے پھر سے ساحر کی زندگی سے نکالنے کی کوشش کرتے۔ ہمدان نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ کسی نہ کسی طرح وہ سلیمان صاحب کا سچ جان کر رہے گا کہ آخر کیوں انہوں نے صرف ساحر ہی نہیں باقی سب سے بھی اس نکاح کا سچ چھپایا تھا۔ آدھی رات ہو رہی تھی، اب تو ساحر کو روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا، لیکن روز کی طرح دوائیوں کے زیر اثر ہوتے ہوئے بھی ساحر کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ اس وقت اس کے ذہن میں بس نینا کی چیخیں اور آہو پکار گونج رہی تھی۔ مت کرو ایسا، میں امانت ہوں اپنے شوہر کی، خدا کے لیے مت کرو ایسا، تمہیں اپنی عزت کا واسطہ۔ ساحر بے بسی سے اٹھ بیٹھا اور ارد گرد دیکھا، وہاں کوئی نہ تھا، لیکن پھر بھی نینا کی سسکیاں اس کے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ جانے دو مجھے، خدا کے لیے جانے دو مجھے۔ اب ساحر نے اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھا اور زور زور سے رونے لگا، لیکن وہ چیخیں اور اس کی آہو پکار پھر بھی بند نہیں ہوئی تھی۔ بس کرو، خدا کے لیے بس کر دو، مت رو، مت چیخو۔ ساحر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ کر زور سے چلایا۔ چیخنے اور ہاتھ کو اوپر اٹھانے سے ظاہر کے بازو اور دماغ میں درد کی لہر اٹھی، جسے اس نے نظر انداز کیا۔ معاف کر دو مجھے نینا، معاف کر دو مجھے۔ اب ساحر روتے ہوئے چلا رہا تھا۔ اس کی آوازیں سن کر نرس اور ڈاکٹر وہاں آ چکے تھے، لیکن ساحر اس وقت بالکل بے قابو ہو چکا تھا۔ بس ایک جنون سا اس پر طاری تھا جس کے زیر اثر وہ چیخ چیخ کر رو رہا تھا۔ آخر کار ڈاکٹر نے اسے نیند کی دوائی دی تو وہ سو گیا، لیکن سونے پر اس کی آنکھوں کے سامنے ہمیشہ والا خواب تھا۔ وہ پھر سے دور جا چکی تھی اور اس کی جنت ہی دوزخ بن کر اسے جلا رہی تھی۔ ہمدان ہاسپٹل ساحر کے پاس جانا چاہتا تھا، لیکن وہاں جانے سے پہلے اس نے فیصلہ کیا کہ وہ سحر کو بی جان کے پاس چھوڑ آئے۔ اسی لیے اس نے سحر کو اپنا سامان پیک کرنے کو کہا جو ان چیزوں پر مشتمل تھا جو ہمدان نے اسے لے کر دی تھیں۔ اسی لیے اب سحر کو گاڑی میں بیٹھ کر تمام باتیں بتا رہا تھا۔ سحر، میں تمہیں اپنے دوست کی دادی کے پاس چھوڑ رہا ہوں، تمہیں وہاں ان کی کیئر ٹیکر کی جاب ملی ہے، وہ بہت اچھی ہیں اور تم سے بہت زیادہ پیار کریں گی۔ لیکن ہمدان خاموش ہوا تو سحر نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ لیکن تم وہاں کسی کو نہیں بتا سکتی کہ تم شادی شدہ ہو۔ ہمدان نے کچھ دیر کی خاموشی کے بعد اسے بتایا۔ لیکن کیوں ہمدان بھائی؟ کیونکہ بی جان کے بیٹے نہیں چاہتے کہ بی جان کی کیئر ٹیکر کوئی شادی شدہ لڑکی ہو اور اس کا دھیان بی جان سے زیادہ گھر پر لگا رہے۔ اس لیے میں نے چھوٹا سا جھوٹ بولا ہے کہ تمہاری شادی نہیں ہوئی۔ ہمدان کو جو سب سے اچھا بہانہ نظر آیا وہی گھڑتا چلا گیا۔ لیکن ہمدان بھائی پلیز سحر اتنا سا کوپریٹ کر لو، وہ جگہ تمہارے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ کچھ دیر تو سحر خاموش رہی، پھر اس نے آہستہ سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے ہمدان بھائی، ایسا ہی کروں گی۔ ہمدان مسکرایا اور کچھ دیر کی ڈرائیونگ کے بعد اسے لے کر خان ولا میں داخل ہوا۔ وہ سحر کو سیدھا بی جان کے کمرے میں ہی لے کر گیا تھا۔ یہ رہی بی جان، آپ کی نئی کیئر ٹیکر۔ ہمدان کے اشارہ کرنے پر بی جان نے اس چھوٹی سی لڑکی کو دیکھا جو بڑی سی سفید چادر سے اپنے آپ کو چھپائے کافی سہمی ہوئی لگ رہی تھی۔ یہاں آؤ بیٹا۔ بی جان کے بلانے پر سحر ان کے پاس آئی تو بی جان نے اس کے سر پر پیار سے اپنا ہاتھ رکھا۔ تمہیں ڈرنے یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے بیٹا، تم اسے اپنا ہی گھر سمجھ کر رہو، اور اگر کوئی بھی تھوڑا سا بھی تنگ کرے تو مجھے بتانا، میری بہت دہشت ہے یہاں۔ بی جان کی شرارت سے کہنے پر سحر ہلکا سا ہنس دی تو ہمدان ان کو مسکرا کر دیکھتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اب اسے ساحر کے پاس ہاسپٹل جانا تھا۔ ابھی وہ ہاسپٹل پہنچ کر ساحر کے وارڈ کی طرف جا ہی رہا تھا جب اسے ڈاکٹر نے بلایا۔ مسٹر ہمدان، مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ جی کہیں، ہمدان ان کے پاس کھڑا ہو کر پوچھنے لگا۔ مسٹر ہمدان، کوئی پریشانی ہے جو ساحر کو اندر ہی اندر نگل رہی ہے؟ کل رات بھی اچانک وہ جاگ کر اونچی اونچی رونے اور چلانے لگے تھے۔ نیند کی دوائیوں کے باوجود وہ بہت کم سوتے ہیں اور یہ بہت پریشانی کی بات ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر ہمدان بھی پریشان ہوا تھا۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ڈاکٹر صاحب؟ ان سے بات کریں، جو چاہتے ہیں اس خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کریں پلیز۔ اگر وہ اس طرح رہے تو ان کی صحت کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ہمدان نے اس بات میں سر ہلایا اور ساحر کے وارڈ کی طرف چل دیا۔ ساحر نے نگاہیں اٹھا کر ہمدان کو دیکھا۔
हमदान, नुमान से बात हुई क्या तुम्हारी? इसने बताया कुछ तुम्हें? साहिर की बेचैनी से पूछने पर हमदान गहरा सांस लेकर इसके पास आया और अपना हाथ साहिर के हाथ पर रख दिया। साहिर, मैं और तू बचपन से बेस्ट फ्रेंड्स हैं। हमने कभी किसी से कोई बात नहीं छुपाई। साहिर ने सामने देखते हुए हाँ में सर हिलाया, लेकिन वो जानता था कि हमदान इससे क्या पूछने लगा है। साहिर, तो फिर क्या छुपा रहा हो मुझसे? ऐसा कौन सा गम है जो तुम्हें अंदर ही अंदर निकल रहा है? बताओ मुझे यार, क्या हुआ है? हमदान के सवालों पर साहिर ने बेड के साथ टेक लगाकर आंखें मूंद ली। मुझे कोई गम नहीं, मेरा गुरूर और बुराई निगल रही है। अपनी अना में जिस मासूम का सौदा किया, इसकी आहें निगल रही हैं मुझे। बहुत से आंसू साहिर की आंखों से बहे। पूरी बात बताओ मुझे साहिर, हुआ क्या था? हमदान के पूछने पर हर इस पल को वो कर्ब से याद करते हुए साहिर ने सब कुछ हमदान को बता दिया। साहिर का गुलनाज भाई के कोठे पर जाना, नैना को वहां से खरीदना, मिनहाज के घर जाना और फिर वो एक्सीडेंट। साहिर की पूरी बात सुनकर हमदान का दिल किया कि वो साहिर से खूब लड़े, लेकिन इस वक्त साहिर को किसी के समझाने या डपटने की जरूरत ही नहीं थी। वो अपनी लगाई आग में खुद ही जल रहा था। तुम फिक्र मत करो साहिर, मैं इस लड़की को तुम्हारे साथ मिलकर ढूंढूंगा, ये वादा है मेरा। जिस दिन तुम यहाँ से डिस्चार्ज होगे, इसी दिन मैं और तुम इस लड़की को ढूंढेंगे। साहिर ने तशक्कुराना निगाहों से हमदान को देखा। और जब वो मिल जाएगी साहिर, तब क्या करोगे? हमदान ने अपने जहन में उठता सवाल पूछ लिया। इसके पैरों में गिर जाऊंगा हमदान, बिल्कुल जैसे वो गिरी थी। तब तक गिरा रहूंगा जब तक वो मुझे माफ नहीं करेगी। हमदान ने इस बात में सर हिलाया। अगर साहिर माफी और पछतावे से अपनी गलती सुधारना चाहता था तो हमदान इसके साथ था। चलें बीजान, आपकी दवाई का वक्त हो गया है। सहर ने इन्हें दूध का गिलास थमा कर कहा तो बीजान मुस्कुरा दी। सहर को यहाँ आए 2 हफ्ते हो चुके थे और इन 2 हफ्तों में वो हद से ज्यादा बीजान के साथ अटैच हो गई थी। हमदान ने सच कहा था कि ये घर शहर के लिहाज से बिल्कुल परफेक्ट था। बस तानिया बेगम थी जो शहर पर रौब जमाते हुए इससे बुरा सलूक करती थी। लेकिन बीजान ने उन्हें साफ सीधी तरह कह दिया था कि शहर उनकी केयर टेकर है, इससे दूर रहें। बाकी सुलेमान साहब तो सारे दिन के बाद ही घर आते थे। बीजान के प्यार में और फिर पुरसकून माहौल में अब शहर सुकून से रह रही थी। कितना ख्याल रखती हो तुम मेरा, इतना तो कभी मेरे अपने बच्चों ने भी नहीं रखा। वैसे साहू इतना प्यार करता है मुझसे, लेकिन इस तरह से वो भी ध्यान नहीं रख पाया। बीजान की बात पर सहर मुस्कुरा दी। इतने अरसे में वो इतना तो जान चुकी थी कि साहू बीजान का पोता था, जो एक्सीडेंट की वजह से अस्पताल में दाखिल था। लेकिन सहर को इसकी परवाह नहीं थी, क्योंकि बीजान ने बताया था कि वो अलहदा घर में रहता है। क्योंकि बीजान, आप मुझे सिर्फ अपने केयर टेकर समझती होंगी, लेकिन मैं आपको अपनी अम्मा जी की तरह समझती हूँ। अपनी दादी को याद करके सहर की पलकें भीग गईं। पता है, वो भी बिल्कुल आपकी तरह थी, बहुत ही अच्छी थी वो। बीजान ने मुस्कुराकर सहर का माथा चूमा। तुम्हारी परवरिश से ही पता लगता है मेरा बच्चा कि तुम्हारी दादी बहुत ही भली औरत रही होगी। अल्लाह उनका जन्नतों में घर करे, आमीन। बीजान, मुझे आपसे एक काम था, सहर ने थोड़ा हिचकिचाते हुए कहा। हाँ कहो मेरा बच्चा। आप क्या मेरी हमदान भाई से बात करवा देंगी? बीजान इसकी फरमाइश पर मुस्कुराए बगैर ना रह सकी। हाँ जरूर। उन्होंने हमदान का नंबर निकाल कर अपने मोबाइल सहर की जानिब बढ़ाते हुए कहा। तो सहर मोबाइल थाम कर बाहर आई और हमदान को कॉल करने लगी। हमदान इस वक्त साहिर के साथ था, जिसे अभी अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया था। अब बस साहिर के सर पर एक पट्टी थी और बाजू पर प्लास्टर। हमदान ने इसे लाकर गाड़ी की पैसेंजर सीट पर बिठाया। तो अब कहाँ चलें मिस्टर? हमदान के सवाल पर साहिर कुछ देर खामोश रहा। नोमान को बुलाओ हमदान, हम नैना को ढूंढने जा रहे हैं। लेकिन साहिर, अभी तुम्हें आराम बहुत कर लिया आराम मैंने हमदान, अब बस। अब आराम इसे ढूंढने के बाद ही मिलेगा। हमदान ने गहरा सांस लिया और कार स्टार्ट करने लगा जब इसका मोबाइल बजने लगा। हेलो। बीजान का नंबर देखते ही हमदान ने कॉल पिक की थी। अस्सलाम वालेकुम हमदान भाई, कैसे हैं आप? सहर की आवाज पर हमदान ने एक नजर साहिर को देखा, जो कार की सीट से टेक लगाए बैठा था। वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसी हो? मैं भी ठीक हूँ हमदान भाई, बीजान मेरा बहुत ख्याल रखती हैं, वो सच में बहुत ज्यादा अच्छी हैं। हमदान इसकी मुस्कुराती आवाज सुनकर मुस्कुराया। ये तो अच्छी बात है। मैंने आपको ये पूछने के लिए फोन किया था कि क्या उनका कुछ पता चला आपको? आपने उन्हें ढूंढ लिया है क्या? शहर की आवाज में बहुत ज्यादा उम्मीद थी। हमदान ने बेसाख्ता तौर पर साहिर की तरफ देखा। वो खो गया है, बस इसे तलाश कर रहा हूँ, या समझ लो कि वो भी खुद को तलाश कर रहा है। जिस दिन ये तलाश खत्म होगी ना, उस दिन वो तुम्हारे पास होगा। हमदान की पेचीदा बात सहर के सर पर से गुजर गई थी। ठीक है भाई, सहर ने इतना कहकर फोन बंद कर दिया तो हमदान ने साहिर की तरफ देखा। चले साहिर? हमदान की आवाज पर साहिर ने आंखें खोलकर इसे देखा। हाँ चलो, सबसे पहले हमें नुमान के पास जाना है। हमदान ने इस बात में सर हिलाते हुए ड्राइव करना शुरू किया और इसे नुमान के घर ले गया, जहां से इन्होंने नैना की तलाश शुरू करनी थी। नैना को तलाश करते करते 1 हफ्ता मजीद गुजर चुका था।
لیکن اس کا ابھی بھی کوئی نام و نشان نہیں ملا۔ وہ اس جگہ سے غائب ہو کر کہاں گئی یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ آخر کار جب ساحر کو کوئی راستہ نظر نہیں آیا تو ساحر نے منہاج افندی سے ملنے کا فیصلہ کیا۔ اب وہ ہمدان اور نعمان کے ساتھ اسی کے گھر جا رہا تھا۔ ویسے صرف مجھے نہیں لگتا کہ مسٹر افندی کو اس کے بارے میں کچھ پتا ہوگا۔ ویسے بھی جب میں آخری بار ان کے پاس گیا تو وہ بہت زیادہ غصے میں تھے، نعمان نے گھبراتے ہوئے کہا۔ لیکن ساحر کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اسے کسی بھی حال میں نینا کو ڈھونڈنا تھا۔ وہ منہاج افندی کے گھر پہنچے تو ایک ملازم نے انہیں ہال میں انتظار کرنے کا کہا اور خود منہاج کو بلانے چلا گیا۔ اچھا ہوا کہ تم خود یہاں آ گئے بچے، ورنہ میں کب سے تمہارے پاس آنا چاہ رہا تھا، منہاج افندی نے ہال میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ اس کی نظریں ساحر کو بری طرح سے گھور رہی تھیں۔ کیا تم جانتے ہو کہ وہ کہاں ہے؟ نینا کہاں ہے منہاج؟ ساحر کے سختی سے پوچھنے پر منہاج کے چہرے پر ایک کڑوی سی مسکراہٹ نے ڈیرا جمایا۔ میں بھی تم سے یہی پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ کہاں ہے بچے، بہت سے حساب نکلتے ہیں اس کی طرف جو اسے چکانے ہیں، منہاج نے اپنا ماتھا سہلاتے ہوئے کہا جہاں ابھی بھی چوٹ کا نشان قائم تھا۔ وہ کہاں گئی منہاج بتاؤ، کہیں تم نے اسے کچھ، اسی بات کا تو افسوس ہے کہ اسے کچھ کر نہیں پایا، اس سے پہلے کہ وہ اس کے قریب بھی ہوتا اس نے میرا سر پھوڑا اور وہاں سے بھاگ گئی۔ منہاج کی بات سن کر ساحر کو ایک سکون کی لہر اپنے پورے وجود میں گردش کرتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ لیکن اب جب ملے گی نا تو اس کمینی بازارو عورت کو اس کے اوقات دکھاؤں گا، اسے اپنے سامنے۔ ابھی افندی کے الفاظ منہ میں ہی تھے جب اچانک ساحر آگے بڑھا اور اس کی گردن کو اپنے ہاتھ میں دبوچ لیا۔ اس کے لیے ایک گھٹیا لفظ بھی نکالا نا اپنی زبان سے تو پھر کبھی کچھ بولنے کے قابل نہیں رہے گا۔ ساحر کی حرکت پر ہمدان کے ساتھ ساتھ منہاج کے ملازم بھی حیران ہو کر آگے آ گئے تھے۔ ساہو چھوڑو اسے، ہمدان نے کہنے کی کوشش کی لیکن ساحر کسی کی سن ہی کہاں رہا تھا۔ منہاج کے الفاظ اس کے دیے ہوئے غصے کو ہوا دے چکے تھے۔ ساہو چھوڑو اسے، ہمدان کے کہنے کی کوشش کی لیکن ساحر کسی کی سن ہی کہاں رہا تھا۔ منہاج کے الفاظ اس کے دبے ہوئے غصے کو ہوا دے چکے تھے۔ اس کے بارے میں گھٹیا بولنا تو دور کی بات ہے، اگر تو نے کچھ گھٹیا سوچا بھی تو اپنے پیدا ہونے پر تجھے پچھتاوا ہوگا۔ ساحر نے ہی جھٹکے سے اس کا جسم فرش پر پھینکا اور وہاں سے باہر نکل گیا۔ اس کے وہاں سے جاتے ہی نعمان اور ہمدان بھی اس کے پیچھے آئے تھے۔ بہت تلاش کرنے کے باوجود انہیں نینا کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ ایسی لڑکی کو کہاں تلاش کریں جس کے نام کے سوا وہ کچھ نہیں جانتے تھے۔ اس سب پر ہمدان کی بڑی پریشانی ساحر تھا جو اپنی صحت کی پرواہ کیے بغیر بس ہر وقت اسے ڈھونڈنے کی کوشش میں لگا تھا۔ وہ سوتا بھی نہیں تھا، رات رات بھر رو کر اور کبھی کبھار تو چیختے ہوئے گزار دیتا۔ اس وقت بھی فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے ساحر بری طرح سے رو رہا تھا۔ وہ بہت بار تو رو کر اپنے گناہ کی معافی رب سے مانگ چکا تھا لیکن پھر بھی نماز سے اٹھ کر اسے ایسا ہی محسوس ہوتا کہ اس کی توبہ قبول ہی نہیں ہوئی، اور یہ بات وہ بھی جانتا تھا کہ یہ توبہ صرف نینا کے معاف کرنے پر ہی قبول ہوگی۔ کہاں ڈھونڈوں تمہیں میں نینا، کس طرح سے تم سے معافی مانگوں، پتہ نہیں تم مجھے معاف بھی کرو گی یا نہیں۔ ساحر اپنے کمرے میں تنہا بیٹھا روتے ہوئے کہہ رہا تھا، پلیز یا اللہ پاک مجھے کوئی راستہ دکھا دیں، کوئی وسیلہ بنا دیں اس سے ملنے کا، بس میری اتنی سی التجا قبول کر لیں۔ ساحر نے اپنے ہاتھ اٹھا کر آسمان کو دیکھتے ہوئے التجا کی۔ کچھ دیر کے بعد اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور ہمدان کمرے میں داخل ہوا۔ ساحر مجھے ایک آئیڈیا آیا ہے یار، کیوں نہ ہم اس عورت کو اسی جگہ جا کر نینا کے بارے میں پوچھیں جس سے تم اسے لے کر آئے تھے، ضرور وہ کچھ نہ کچھ تو اس کے بارے میں جانتی ہوگی۔ ہمدان کی بات پر ساحر نے بہت مایوسی سے انکار میں سر ہلا دیا۔ نعمان گیا تھا اس کے پاس ہمدان، لیکن اس نے نعمان سے کہا کہ وہ نینا کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ ساحر کے لہجے میں بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ لیکن یار میرا دل کہتا ہے کہ ہمیں پھر بھی ایک بار کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ ساحر نے کچھ دیر سوچ کر اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے ہم وہاں چلتے ہیں، ہمدان نے ہاں میں سر ہلایا اور گاڑی نکالنے چلا گیا۔ بی جان آپ بھی کیا کر رہی ہیں؟ سحر نے انہیں سویٹر بنتے دیکھا تو پوچھ بیٹھی۔ موسم بدل رہا ہے تو بس سویٹر بنا رہی ہوں اپنے ساہو کے لیے۔ بی جان کے لہجے سے بہت زیادہ محبت چھلک رہی تھی۔ وہ یہ پہنیں گے؟ سحر نے پوچھا۔ ہاں کیوں نہیں پہنے گا، ہر سردی میں اپنے ہاتھوں سے سویٹر بنا کر دیتی ہوں اسے، اور اگر نہ پہنے تو زبردستی پہنا بھی دیتی ہوں۔ ان کی بات پر سحر ہلکا سا ہنسی۔ آپ کو پتا ہے میری اماں جی میرے سارے کپڑے خود بنایا کرتی تھی اور وہ مجھے اتنے پیارے لگتے تھے۔ سحر ان کے پاس بیٹھ کر اشتیاق سے انہیں بتانے لگی۔ تم نہیں جانتی بیٹا، سب ماں باپ کو اپنی اولاد بہت عزیز ہوتی ہے، اور اولاد کی اولاد تو اس سے بھی زیادہ پیاری لگتی ہے۔ بی جان نے کھوئے ہوئے کہا، پھر میرے بچے نے تو بہت چھوٹی سی عمر میں اپنی ماں کو کھو دیا۔ بس میں نے کوشش کی کہ اسے محبت کی کمی نہ لگے، لیکن پھر بھی میرا بچہ محبتوں سے دور ہو گیا۔ بی جان نے افسردگی سے کہا تو سحر بھی دکھی ہو گئی۔ کیا ہوا تھا ان کی ماں کو؟ سحر نے پوچھا۔ بس بیٹا قسمت،
तब तो मैं यहाँ नहीं अपने बड़े बेटे के पास होती थी, लेकिन सुलेमान ने मुझे बताया था कि इनका भाई जबरदस्ती इसे अपने साथ ले गया और फिर रास्ते में दोनों का एक्सीडेंट हुआ और दोनों ही बच नहीं सके। वो सब याद करके बीजान की पलकें नम हो गई थी। बस तब से ही बहुत सख्त मिजाज हो गया है मेरा साहू। बीजान ने आंसू पोंछते हुए कहा तो शहर ने नम आंखों के साथ इनके कांपते हाथ थाम लिए। मैं अल्लाह से दुआ करूंगी कि वो इनका गम कम कर दे। शहर के मासूमियत से कहने पर बीजान ने मुस्कुराकर इसका सर चूमा। तुम एक हीरा हो शहर, बहुत नायाब हीरा। बीजान ने मोहब्बत से कहा और फिर इससे मुस्कुराकर बातें करते हुए फिर से बुनाई करने लगी। साहिर और हमदान गुलनाज बाई के कोठे पर आए थे। हॉल से आने वाली आवाजों पर वो दोनों इस तरफ चल दिए। मैंने कहा ना कि मैं नहीं करूंगी, ये घटिया काम तो नहीं करूंगी। आप चाहे तो मेरी खाल उधेड़ दें या जिंदा चला दें, लेकिन मैं किसी के रौनक का सामान कभी नहीं बनूंगी। इन दोनों की नजर एक छोटी सी लड़की पर पड़ी जो गुलनाज बाई के सामने बहुत बहादुरी से खड़ी कह रही थी, जबकि इस बहादुरी के जवाब में एक जोरदार थप्पड़ इसके नाजुक गाल पर पड़ा था। मैं भी देखती हूँ हुस्ना बाई के कैसे तुम मेरी बात नहीं मानती। बहुत जल्द तुम्हारी औकात का अंदाजा करवाऊंगी तुम्हें। गुलनाज बाई हुस्ना के लंबे खुले बालों को दबोच कर कह रही थी, तभी मेहताब ने इसका ध्यान साहिर और हमदान की तरफ कराया तो इसने हुस्ना को मेहताब की तरफ धकेल कर वहां से ले जाने का कहा, जबकि हुस्ना के वजूद का पीछा दो नजरों ने बहुत दूर तक किया था। आओ बाबू आओ, हमने तुमसे हिसाब मांगना था और तुम खुद ही यहाँ चले आए। गुलनाज बाई ने साहिर को गहरी निगाहों से देखते हुए कहा, जो सर पर मौजूद पट्टी और बाएं हाथ में प्लास्टर बांधे पहले वाला मगरूर शहजादा नहीं लग रहा था। हमें आपकी मदद की जरूरत है गुलनाज बाई, वो लड़की नैना हमें नहीं मिल रही। अगर आप इसके बारे में हमें कुछ बता दें तो। हमदान ने कहा, वाह बाबू, बच्चा समझा है हमें। पहले खुद ही मेरी लड़की को कहीं गायब कर दिया और अब तमाशा लगाने के लिए यहाँ आ गए हो। पहले इस बात का हिसाब चुकाओ कि उसे सुबह होते ही यहाँ पहुंचाना था। तो कहाँ गई वो? गुलनाज बाई ने सख्ती से हमदान की बात काटते हुए कहा, जबकि साहिर बस खामोशी से वहां खड़ा इस जगह को देख रहा था जहां पहली बार इसने नैना को देखा था। ज्यादा उछलने की जरूरत नहीं है तुम्हें, समझी? पुलिस को बुलाकर बताया ना कि तुम यहाँ लड़कियों से क्या करवा रही हो, और वो भी जबरदस्ती, तो सारी जिंदगी जेल से नहीं निकल पाओगी। हमदान ने इस घटिया औरत को धमकी दी, जबकि ना चाहते हुए भी इस धमकी पर गुलनाज बाई बौखला गई। मैं नहीं जानती इस लड़की के बारे में कुछ भी। जाओ खुद ढूंढ लो इसे, गुलनाज बाई ने बाहर के रास्ते की जानिब इशारा करते हुए कहा। देखो शरावत, जो जानती हो इसके बारे में हमें बता दो, यही तुम्हारे हक में बेहतर होगा। हमदान ने सख्ती से कहा, अरे कहा ना, नहीं जानती तो नहीं जानती, अगर जानती भी होती तो तुम लोगों को नहीं बताती। अब निकलो यहाँ से वरना तुम लोग को धक्के देकर निकलवा दूंगी। गुलनाज की बात पर हमदान ने बहुत नफरत से इस घटिया औरत को देखा जो इनकी बेइज्जती कर रही थी। चल साहू, हमदान ने साहिर के कंधे पर हाथ रखकर कहा, लेकिन साहिर इसको नजरअंदाज करता गुलनाज बाई के सामने आया और अपना सर झुकाकर बहुत मुश्किल से बायां हाथ उठाते हुए अपने दोनों हाथ गुलनाज बाई के सामने जोड़ दिए। मैं आपसे भीख मांगता हूँ, प्लीज अगर आप कुछ भी इसके बारे में जानती हैं तो हमें बता दें। इसे एक मरते आदमी की आखिरी ख्वाहिश समझकर पूरी कर दें। हमदान हैरत से आंखें खोले अपने इस मगरूर दोस्त को देख रहा था, जिसने हाथ जोड़ना तो दूर कभी किसी के सामने सर भी नहीं झुकाया था। निकलो तुम यहाँ से बाबू, तुम्हें मजीद यहाँ से कुछ नहीं मिलेगा, गुलनाज बाई ने बहुत बेरुखी से कहा, लेकिन साहिर अभी भी नम पलकों के साथ सर झुकाए हाथ जोड़े वहां खड़ा था। मैं नहीं जानता कि कभी जिंदगी में आप इतनी बेबस हुई हैं कि किसी को पाने के लिए खुद को भी गिरवी रखने को तैयार हों, साहिर ने आहिस्ता से कहा। पता नहीं आप इस एहसास से वाकिफ भी हैं या नहीं, साहिर की आवाज में नमी घुली महसूस कर गुलनाज बाई ने हैरत से इस आदमी को देखा जो अपना गुरूर मिटाकर यहाँ सर झुकाए खड़ा था। लेकिन आज मैं इसी मुकाम पर हूँ और इस मुकाम पर खड़ा मैं आपसे भीख मांगता हूँ, खुदा का वास्ता देता हूँ कि एक बार मेरी मदद कर दें ताकि मैं इसे ढूंढ कर अपने गुनाह की माफी मांग लूं, फिर शायद इस आग से बच सकूं जो अगले जहान मेरा मुकद्दर बन चुकी है। साहिर की आवाज में बहुत ज्यादा कर्ब था, इतना कि हमदान की आंखें भी नम हो गई, लेकिन इस औरत को कोई फर्क नहीं पड़ा था। चल यहाँ से साहिर, हमदान ने इसे अपने साथ लगाया और वहां से ले जाने लगा। रुको बाबू, गुलनाज बाई की आवाज पर वो दोनों रुके और मुड़कर इस औरत को देखा जो बहुत बेबस नजर आ रही थी। मेहताब, जाकर नैना बाई का बैग लेकर आ, जो वो यहाँ आते हुए साथ लाई थी। गुलनाज के हुक्म देने पर मेहताब हाँ में सर हिलाकर चली गई और थोड़ी देर बाद एक बैग लेकर इसने साहिर के पैरों में रखा। ये नैना बाई का वो सामान है जो वो आते हुए यहाँ साथ लाई थी, इसे इसके जानने वाले ने ही मेरे सामने 5 लाख में बेच दिया था। हमदान ने हल्का सा अफसोस गुलनाज बाई की आवाज में भी महसूस किया। मैं इसके बारे में कुछ जानती तो नहीं, लेकिन शायद इससे में से आपको कुछ ऐसा मिल जाए जिसमें उसको ढूंढने में आपकी मदद हो सके। गुलनाज बाई ने बैग की जानिब इशारा किया तो साहिर अपने घुटनों पर बैठा और बैग को
جس میں بس شاید کپڑے اور ضرورت کا سامان تھا، لیکن پھر اچانک ایک فائل ساحر کے ہاتھ لگی، جسے ساحر نے کھول کر دیکھا تو سامنے موجود تصویر دیکھتے ہی ساتوں آسمان ایک ساتھ اس پر گرے تھے۔ اس تصویر میں کوئی اور نہیں، اپنے ماں باپ اور ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ وہی تھا جو بمشکل 7 سال کی عمر میں تھا۔ ساحر نے دوسرا کاغذ کھولا جو شاید کوئی نکاح نامہ تھا، جو کہ ساحر خان ولد سلیمان خان اور سحر ابراہیم ولد ابراہیم علی کا تھا۔ ساحر نے بے چین ہاتھوں سے اس فائل کو ٹٹولا تو ایک آئی ڈی کارڈ ساحر کی گود میں گرا، جس پر کسی اور کی نہیں، نینا کی ہی تصویر تھی، لیکن اس پر اس کا نام نینا نہیں، سحر خان لکھا ہوا تھا۔ وہ کارڈ چھوٹ کر ساحر کے ہاتھ سے گرا تو حمدان نے اس کارڈ کو اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ ساحر اس سے پہلے کہ حمدان کچھ کہتا، ساحر نے اپنا موبائل نکالا اور کانپتے ہاتھوں سے سلیمان صاحب کو فون کرنے لگا۔ ہیلو ساحر، کیسے ہو بیٹا؟ سلیمان صاحب نے فون اٹھاتے ہی کافی محبت سے پوچھا۔ ڈیڈ، آپ سے جو بھی پوچھوں مجھے سچ سچ بتائیے گا، کیا میرا نکاح بچپن میں کسی ابراہیم علی کی بیٹی سحر سے ہوا تھا؟ ساحر کی آنسوؤں میں ڈوبی آواز اور اس کے سوال پر سلیمان صاحب بوکھلا گئے۔ یہ تم سے کس نے کہا ساحر؟ ہاں یا نہ ڈیڈ؟ ساحر میری بات تو سنو، سلیمان صاحب نے گھبراتے ہوئے کہا۔ خدا کے لیے بتائیں ڈیڈ، کیا میرا نکاح ہوا تھا؟ ساحر نے چلا کر پوچھا تو سلیمان صاحب اس کے انداز پر بہت زیادہ گھبرا گئے۔ ہاں بیٹا، ہوا تھا، سحر ابراہیم کے ساتھ، وہ تمہارے ماموں کی بیٹی ہے۔ سلیمان صاحب نے اپنے الفاظ سے بہت سی بجلیاں ایک ساتھ ساحر پر گرائی تھی۔ لیکن بیٹا، یہ سب میری مرضی سے نہیں ہوا، بلکہ تمہاری ماں کی ضد۔ سلیمان صاحب کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی ساحر فون کاٹ چکا تھا اور اب کانپتے ہاتھوں سے وہ ڈاکومنٹ اور تصویریں پکڑ کر دھندلاتی آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ مت کرو ایسا، میں امانت ہوں اپنے شوہر کی، خدا کے لیے مت کرو ایسا، تمہیں اپنی عزت کا واسطہ۔ اپنے کانپتے ہاتھوں میں موجود تصویر اور نکاح نامہ دیکھ کر وہ آواز، دردناک چیخیں ساحر کے ذہن میں گردش کر رہی تھی۔ سکتے کے عالم میں وہ نم آنکھوں کے ساتھ زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ حمدان نے ساحر کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا۔ اس کا نام نینا بائی نہیں حمدان، سحر ہے۔ سحر ساحر خان، ساحر نے آہستہ سے کہا۔ وہ میری بیوی ہے حمدان، میری منکوحہ، جسے میری ماں نے میری حفاظت میں دیا تھا اور میں نے اسے ہی۔ درد بھرے آنسو ساحر کی بھوری آنکھوں سے نکلے۔ میں نے اپنے مفاد کے لیے اسے ہی بیچ دیا، اپنی ہی عزت کو اپنے ہاتھوں بیچ دیا میں نے حمدان۔ ساحر روتے ہوئے چلا رہا تھا اور کوٹھے کی ہر طوائف اس مغرور حسن والے شہزادے کو رحم کی نگاہ سے دیکھ رہی تھی۔ یہ میں نے کیا کر دیا اللہ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ اپنے ہاتھ جوڑ کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے وہ آدمی اس کوٹھے پر دھاڑے مار مار کر رویا تھا اور اس کی آہوں کی تکلیف محسوس کر کے ہر آنکھ اشک بار ہوئی تھی۔ اگلا پارٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر آج کی ایپیسوڈ آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔